बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तुर्की ने जैसे ही यूक्रेन के प्रेसिडेंट को बुलाया, उसके बाद रूस और तुर्की जो काफ़ी सालों से एक दूसरे से अपने अच्छे ताल्लुकात बना चुके थे, वो मुकम्मल तौर पर एक दूसरे के खिलाफ होते नजर आते हैं। रूस ने तुर्की की एयर फ्लाइट्स जो थी उन पर पाबंदी लगा दी और उसके बाद अब अमेरिका कूद पड़ा है मैदान में, अपने वॉरशिप्स वहां पर भेज दिए। इस वक्त सूरत हाल ये है कि यूक्रेन और मॉस्को यानी एक दूसरे के आमने सामने रूस और यूक्रेन आ चुके हैं और दोनों ने बॉर्डर्स के ऊपर बड़े लेवल के मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू कर दी हैं, फौजें रवाना शुरू कर दी हैं। वहां पर टैंक्स और नए लेवल के तमाम तरीन हथियार आ चुके हैं। अमेरिका बीच में कूदा है और रूस ने अमेरिका को वार्निंग दी है कि अगर यूक्रेन के मामले के अंदर आप लोग घुसे तो अमेरिका को वो भयानक नताइज भुगतना पड़ेंगे जो उसने ख्वाब में भी नहीं सोचे होंगे। बेहतर है कि आप यहाँ से निकल जाएं। और साथ ही ऐलान किया है कि वह यूक्रेन को मुकम्मल तौर पर तबाह कर देगा। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान के लिए एक बड़ी प्रॉब्लम आई है कि अब हालिया रूस के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हुए हैं बड़े ज़बरदस्त। हमें समझ नहीं आ रही कि हमने खड़ा किसके साथ होना है, क्योंकि इस वक्त तुर्की खड़ा है यूक्रेन के साथ। तुर्की ने कहा है कि मैं साइड नहीं ले रहा, लेकिन हमें इतना बताना है रूस को कि आप ये गलती ना करें। अब प्रॉब्लम ये है कि तुर्की असल में ये चाह रहा है कि यहाँ पर जो जंग है, क्योंकि यूक्रेन के साथ इस वक्त फ्रांस भी खड़ा हो गया, अमेरिका भी, पूरा वेस्ट खड़ा हो गया। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि अगर रूस ये चाहता, चूंकि उसने क्रीमिया जो कि यूक्रेन का हिस्सा था उस पर कब्जा कर लिया, वो चाहता हम यूक्रेन को भी हासिल करें, क्योंकि सोवियत यूनियन को पाकिस्तान ने तोड़ा था तो उसके बाद ये पूरे का पूरा तितर बितर हो गया। अब इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान के रूस के साथ हुए ताल्लुकात बड़े अच्छे। अब इस वक्त रूस और तुर्की के दरमियान हमें किसी एक को चूज करना है, क्योंकि यहाँ पर न्यूट्रल मामला नहीं रहता। तैयब उर्दगान ये चाहते हैं कि किसी तरह रूस न्यूट्रल रहे यहाँ पर, क्योंकि अगर न्यूट्रल रहे और लड़ाई ना हो तो सारे का सारा फोकस अमेरिका के खिलाफ हो सकता है, ग्रीस के मामले पर हो सकता है और अफगानिस्तान में हो सकता है। रूस ने अमेरिका को वार्निंग जारी की है कि अगर तुम पीछे ना हटे तो वो ऑब्वियसली उसके पास एक आखिरी ऑप्शन ये बचेगी कि वो ईरान को मजबूत करेगा, ईरान से हमले करवाएगा अमेरिका पर, और ख़ास तौर पर वो अफगान तालिबान को असलहा, इंटेलिजेंस मालूमात और तमाम चीज़ें पहले वो बैकफुट पर आकर चुप चुप कर देते, अब वो ओपनली देना शुरू कर देंगे कि आप अमेरिका को मारो और इसका बदला हम यहाँ पर लेंगे। अब ये देखिए कि पूरे खत्ते के हालात इस वक्त इतने ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं कि तमाम पूरी की पूरी दुनिया किसी एक सिर्फ इवेंट का इंतजार करे है कि पूरी दुनिया के अंदर एक इवेंट हो और उसके बाद ये जंगें शुरू हो जाए। अब आप ये देखें कि इस वक्त बॉर्डर पर फोर्सेस रवाना हो चुकी हैं, टैंक्स चले गए हैं, तमाम आर्टिलरी गन्स और ये तमाम चीज़ें पहुंच चुकी हैं। और किसी भी वक्त एक कोई लम्हा ऐसा होगा जब रूस अगर लेट से यूक्रेन पर चढ़ाई करता है तो तैयब उर्दगान ऑर्डर जारी कर देंगे, क्योंकि उन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ यूक्रेन को कहा है कि हम आपकी ड्रोन समेत हर चीज़ से मदद करेंगे। अगर ये सूरत हाल होती है तो आप अंदाज़ा करें दुनिया के अंदर नक्शा क्या बनेगा कि तुर्की खिलाफ है अमेरिका के, लेकिन इस मामले पर वो दोनों साथ खड़े होंगे। इसी तरह वेस्ट पूरे का पूरा इस वक्त यूक्रेन के साथ खड़ा होगा। रूस के साथ पाकिस्तान खड़ा है या पाकिस्तान तुर्की के साथ खड़ा है, पोजीशन कतन कोई क्लियर नहीं। पाकिस्तान जाहिर सी बात है कोशिश करेगा बिटवीन द कोई रास्ता अपनाए। अब इस पूरी सूरत हाल के अंदर हमारे लिए भी प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, क्योंकि इस खत्ते को आप अगर गौर करें तो खुफिया ताकतों ने डिज़ाइन ऐसा किया है कि आपको साउथ चाइना सी के अंदर लड़ाई के आसार पूरी तरह तैयारी। देखिए ये जो ख़ास तौर पर तैयब उर्दगान ने सपोर्ट किया है, ये चीज़ क्लियर बता रही है कि खित्ता किस तरफ जा रहा है। ख़ास तौर पर प्यूटिन ने कहा था कि जो हालात अब बन रहे हैं बिल्कुल जंगे अजीम दोम से पहले यही हालात हो चुके थे। आपको साउथ चाइना सी के अंदर हालात कितने शदीद खतरनाक नज़र आ रहे हैं कि अमेरिका वहाँ पर रवाना हुए। इंडो पैसिफिक के हालात आपके सामने हैं। इवन के बिपिन रावत बार बार इस बात को कह रहे हैं कि हम पर अनडिक्लेयर जंग मुसल्लत कर दी गई है, गैर एलानिया जंग हम पर चाइना ने मुसल्लत कर दी है, और चाइना ये चाहता है कि हम उसकी मर्जी से चलें, उसकी मर्जी से मूव करें। उधर आप ये देखिए ये सूरत हाल है। इधर आप देखिए ईरान और इसराइल के मामलात हैं, अरब ममालिक के आपस में मामलात खराब हो रहे हैं। आप अगर पीछे बैठकर एनालाइज करेंगे तो आपको दुनिया के तमाम जितने भी खत्ते हैं उनमें कहीं ना कहीं आसार नज़र आ रहे हैं कि ये मामला सारे जंग की तरफ जा रहे हैं, हालात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं।
اور کسی بھی وقت معاملات اس طرف آ سکتے ہیں کہ کسی بھی ایک ملک کے اندر حالات خراب ہو اور سارے چڑھ دوڑے۔ آپ یہ دیکھیں کہ افغانستان کی اس وقت صورتحال بالکل اسی طرح ہو چکی ہے۔ پاکستان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ افغانستان کا معاملہ کیا کرنا ہے۔ افغان طالبان اب یاد رکھیے گا پاکستان کے کنٹرول میں نہیں ہے اس لیول پر، کیونکہ اگر ہم ان کو کہیں گے کہ امریکہ کو مہلت دیں تو وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا مجھے۔ یہاں پر معاملات خراب ہیں، اس کے بعد آپ اگلے لیول پر دیکھیں تو یوکرین کے معاملات خراب ہیں۔ ادھر رشیا نے کہہ دیا ہے کہ ہم امریکہ کو نہیں چھوڑیں گے۔ امریکہ نے رشیا کے 10 ڈپلومیٹس کو ایکسپیل کر دیا ہے، نکال دیا اپنے ملک سے، اور کہا ہے کہ تم نے خاص طور پر سائبر حملے کیے ہیں اور تم نے خاص طور پر ہمارے الیکشنز میں مداخلت کی ہے۔ اب اس پوری صورتحال کے اندر روس اگلا جو کام کر سکتا ہے وہ یہ کام کر سکتا ہے کہ جب جنگ ہو، ایسا نہیں ہے کہ لڑائی ہے، روس نے جب لڑائی خود لڑنی ہے تو وہ جن جن ممالک کے ساتھ یوکرین کھڑا ہوگا، یعنی اگر ترکی ہے کوئی بھی ہے تو ان پر وہ سائبر حملہ کریں گے، اور سائبر حملہ کرنے سے ان کی سٹاک مارکیٹس گرا سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کی تازہ دوستی ہو رہی ہے روس کے ساتھ۔ ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ ہم ترکی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو روس ناراض ہو جائے گا، ان کے ساتھ تعلقات ہیں، اور روس کے ساتھ اگر کھڑے ہوتے ہیں تو ترکی ناراض ہوتا ہے۔ یعنی پاکستان اگر نیوٹرل بھی رہتا ہے تو معاملات خراب ہے۔ پورے کے پورے خطے کے اندر آپ کو ایسی صورتحال نظر آتی ہے کہ جہاں پر ایک صرف واقعہ ہونا رہ گیا ہے، جس کے بعد یہ سارے آپس میں کہیں نہ کہیں لڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اب روس کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیے روس کے پاس سب سے پہلے تو حربہ یہ ہے کہ اگر افغان طالبان کو وہ سپورٹ کرتا ہے تو امریکہ کے مقابلے میں، مثال کے طور پر S-400 کی بات کر لیں تو S-400 کی کیپیبلٹیز اتنی زیادہ ہے کہ کیوں امریکہ نے منع کیا انڈیا کو؟ اس لیے منع کیا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں سے وہ F-22 F-35 B-2 بامبرز کے پوری طرح وہ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کی لوکیشن، ان کی سپیڈ، ان کا ایک ایک چیز۔ اب یہی وجہ ہے کہ روس کے جو ہتھیار ہیں، اگر لیٹ سے مثال کے طور پر وہ کسی وجہ سے، دیکھیے جب جنگ بڑی ہوتی ہے تو آپ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ کس کو کیا دے رہے ہیں، وہ ان کو کوئی ایئر ڈیفنس سسٹم دے دیتے ہیں امریکہ کے خلاف، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں اگر افغانستان میں ایئر ڈیفنس سسٹم، کیونکہ افغان طالبان تو کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے امریکہ کی، اور روس کے پاس آپشن بہت ساری موجود ہے۔ وہ افغان طالبان کو اگر کوئی جہاز دیتا ہے اور یا کہتا ہے کہ ہماری فوجیں تمہارے ساتھ مدد کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو آپ پھر اندازہ کر لیجئے کہ معاملہ کس طرف چلا جائے گا۔ امریکہ پینک میں ہے، ان کی معیشت آلریڈی گر رہی ہے، پوری دنیا میں وبا پھیلی ہے، لاک ڈاؤن ہے۔ اس ساری صورتحال کے اندر جب جنگوں میں آپ الجھ جاتے ہیں تو ایک دوسرے کے اوپر سائبر حملے جب ہوتے ہیں تو ایک بات آپ اچھی طرح سمجھیے گا، پھر بینک اکاؤنٹس اڑتے ہیں، پھر تمام چیزیں اڑتی ہیں، پھر پیسہ آپ کے پاس نہیں رہتا، آپ کے ملک کا پورا نظام دھرم برم ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو خاص طور پر بلیک آؤٹ کرنے والی ٹیکنالوجی ہے، اس پر بھی دنیا ایک دوسرے پر حملہ کرتی ہے۔ لہٰذا اس وقت رشیا نے جو وارننگ جاری کی ہے، ادھر طیب اردگان، ادھر پاکستان، ادھر انڈیا، یہ پوری کی پوری دنیا ایک پورا عجیب و غریب سٹیج ستا جا رہا ہے، اور کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں پر کھڑے ہونا کہاں پر نہیں۔ طیب اردگان یہ چاہتے ہیں کہ روس اس کھیل سے پیچھے ہٹے، لیکن امریکہ یوکرین کو کہہ رہا ہے کہ تم نیٹو کا ممبرز بھی بن جاؤ، کیونکہ روس اس چیز کو برداشت نہیں کرے گا اگر وہ نیٹو کا ممبر بنتا ہے۔ لہٰذا کوئی طاقتیں پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں جو آپ کو نظر آ رہا ہے، جو دنیا کو ایک خاص ترتیب کے ساتھ جنگ کی طرف دھکیل رہی ہیں، جو چاہتی ہیں کہ دنیا میں آبادی کم ہو جائے اور اس کے بعد بربادی پوری دنیا میں شروع ہو جائے۔